अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले आप इस इंटरनेशनल बेशरम की वीडियो देख लें। ये करामत सुनी है गौसे आदम की? हुजूर गौसुल आदम की करामत है, जो उनसे मुसाफा करता था उसे मौत नहीं आती थी उस दिन। ईमान से हाथ दो बेटों को पता भी नहीं। अल्लाह की शान, एक दिन बच्चा मिल के भी गया और मर गया। गौसुल आदम दस्तगीर की शान थी कि आप अपने शागिर्दों को पढ़ाते थे और मौज में उन्हें कभी कहते थे मर जाओ, तो सारे मर जाते। उस आदमी ओए मनुस फिर फरमाते जिंदा हो जाओ, वो उठ जाते। जब मर गए वो बोली नहीं, उसने छुप के अपना बच्चा भी लिटा दिया। अब आपने फरमाया उठ जाओ, वो सारे उठ, वो नहीं उठा। अब चीख पड़ी, मेरा बच्चा मर गया। अगली बात कह दी, हुजूर मुसाफा करके गया था, कैसे मर गया? तो से पाक को जलाल आ गया। अब अगली करामत आपने आधी सुनी हुई है। इजाजत, जलाल आया, उठे तो फिजा में हाथ बुलंद किया, हाथ बुलंद करके झटका दिया, उसका बच्चा उठ के बैठ जिंदा हो गया। वो चली गई शुक्रिया अदा करके। मुरीदों ने पूछा हुजूर ये क्या था मामला? नहीं बताऊंगा। आप सुनिएगा जरा। आपने फरमाया उसका तड़पना मुझसे नहीं देखा गया, इजराइल रुए लेकर जा रहा था, मैंने उसके हाथ से रुए पकड़ी कि जितने मुद्दे थे आज इस बच्चे के सदके अल्लाह ने सारे भी जिंदा कर दिए। बेशरम तो आपने बहुत देखे होंगे, लेकिन ये इतना इंटरनेशनल किस्म का बेशरम है, ऐसा बेशरम आपने पहले कभी नहीं देखा होगा। कह रहा है कि इजराइल रूह लेकर जा रहा था तो गौस पाक शेख अब्दुल कादिर जिलानी ने इजराइल से रूह छीन ली। शर्म होनी चाहिए, कुछ हया होनी चाहिए, कुछ गैरत होनी चाहिए। तुम बेशरम भी हो, बेहया भी हो और बेगैरत भी हो। तुम्हारे अंदर हया नाम की कोई चीज मौजूद ही नहीं है। शेख अब्दुल कादिर जिलानी के वालिद भी तो फौत हुए थे, उनके दादा भी तो फौत हुए थे, लेकिन शेख अब्दुल कादिर जिलानी ने अपने वालिद की रूह को तो इजराइल से नहीं छुड़वाया और दोबारा अपने वालिद के जिस्म में दाखिल नहीं किया, लेकिन अपनी मुरीदनी के बेटे की रूह को छीन लिया और जिस्म में दोबारा दाखिल करके जिंदा कर दिया। सवाल ये पैदा होता है कि शेख अब्दुल कादिर जिलानी को अपने बाप से ज्यादा प्यार था या फिर मुरीदनी के बेटे से ज्यादा प्यार था? तो मालूम होता है ये इनका प्रोपेगेंडा है और लोगों के ईमान को तबाह करने की साजिश है। अब मैं आपको अल्लाह के कुरान की दलील देने लगा हूं, आप कुरान की दलील जरूर सुनिएगा। अल्लाह का कुरान कहता है, जब मैं किसी इंसान की रूह को निकालता हूं तो टांगों से शुरू होती है और पूरे जिस्म से होती हुई जब हुल्कूम पर पहुंचती है यानी हलक पर पहुंचती है तो मैं वहां पर उसको रोक लेता हूं। तरजिऊनहा इन कुंतुम सादिकीन, अगर तुम सच्चे हो तो रूह को दोबारा जिस्म में लौटा कर दिखाओ। अल्लाह चैलेंज फरमाते हैं, लेकिन कौन है जो अल्लाह के चैलेंज को कबूल करे और ऐसा करने की ताकत रखे? कोई भी ऐसी ताकत नहीं रखता। कि रूह को निकालने वाला भी अल्लाह है, रूह को दोबारा डालने वाला भी अल्लाह है, जिंदगी और मौत देने वाला भी अल्लाह है और जिंदगी और मौत का मालिक भी सिर्फ अल्लाह है। बेहया मुल्ला से कोई पूछे कि तुम्हारा बाबा तो हजरत जिब्रील से अपनी मुरीदनी के बेटे की रूह को छीन सकता है, लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के सामने कई सहाबा फौत हो गए और अल्लाह के नबी रोते रहे, लेकिन इजराइल से रूह छीन ना सके। हत्ता कि नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का बेटा हजरत इब्राहिम उनकी झोली में वफात पा गया, लेकिन अल्लाह के नबी रोते रहे और रूह को छीन ना सके और दोबारा जिस्म में दाखिल ना कर सके। तो मालूम होता है कि तुम्हारे नजदीक तुम्हारे बाबे का शान नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम से भी ज्यादा है। सारा बकवास है, सब कुछ करने वाली अल्लाह की जात है, उसके अलावा कोई कुछ अख्तियार नहीं रखता। ना बताएंगे गौस पाक के लिए कि गौस पाक के लिए कहने वालों ने कहा अगर पूरी जमीन के दरख्तों के पत्तों को कागज बना दिया जाए, दरख्तों की कलमों को, उसकी टहनियों को कलम बना दिया जाए, सारे समुंदरों को रोशनाई बना दी जाए, इंसान जिन्नात फरिश्ते सब मिलकर गौस की शान लिखते रहे तो लिखने वाले थक जाएंगे, पत्ते खत्म हो जाएंगे, रोशनाई खत्म हो जाएगी, समुंदरों का पानी खत्म हो जाएगा, मेरे गौस की शान कभी खत्म नहीं हो सकती। और जो मेरी नसीहत से मुंह फेरेगा उसकी जिंदगी तंग हो जाएगी और क़यामत को हम उसे अंधा करके उठाएंगे। वो कहेगा कि मेरे परवरदिगार तूने मुझे अंधा करके क्यों उठाया, मैं तो देखता भागता था। अल्लाह फरमाएगा कि ऐसा ही चाहिए था, तेरे पास हमारी आयतें आई तो तूने उनको भुला दिया, इसी तरह आज हम तुझको भुला देंगे। झूठों का चैंपियन अमीनुल कादरी तो पहले मौलवी से भी ज्यादा बेगैरत निकला। इसने अल्लाह की शान को गौस पाक की शान में तब्दील कर दिया। जो शान अल्लाह ने कुरान में अपनी बयान की है वो इसने गौस पाक पर लगा दी कि ये मेरे गौस की शान है। हालांकि अल्लाह ताला कुरान मुकद्दस में इरशाद फरमाते हैं, ये कुरान की आयत देखें, इसका तर्जमा भी देखें, ये अल्लाह ताला क्या फरमा रहे हैं। कुरान की आयत का तर्जमा कुछ यूं है कि तुम फरमा दो
اگر سمندر میرے رب کی باتوں کے لیے سیاہی ہو جاتا تو ضرور سمندر ختم ہو جاتا اور میرے رب کی باتیں ختم نہ ہوتیں، اگرچہ ہم اس کی مدد کے لیے اسی سمندر جیسا اور لے آتے۔ اندازہ لگائیں کہ جنہوں نے شیخ عبد القادر جیلانی کی شان کو اللہ کے برابر کر دیا اور ان لوگوں نے شیخ عبد القادر جیلانی کو اللہ کے برابر لا کر کھڑا کر دیا، اللہ کی صفات ان میں شامل کر دیں، تو ان سے بڑا مشرک کون ہو سکتا ہے؟ یہ اتنے بڑے مشرک ہیں کہ ان جیسا مشرک پوری کائنات میں موجود نہیں ہے، اور ان کو جہنم کا ایندھن بنا کر گھسیٹ کر دوزخ میں ڈالا جائے گا۔ ولایت چھین لینے کا حق بھی اللہ نے غوث اعظم کو عطا فرمایا۔ اٹ پٹو تے ایک مولوی ملتا ایک شخص سرکار غوث اعظم کی خانقاہ کی چوکھٹ پہ پڑا ہوا ہے اور وہ آہوزاری کر رہا ہے، چوکھٹ پہ پڑا اور آہوزاری یعنی رو رہا ہے، گڑ گڑا رہا ہے۔ کوئی آتے ہیں تو ان سے کہتا ہے میری سفارش کر دو شیخ عبد القادر جیلانی سے کہہ کے مجھے معاف کر دے۔ غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ سے کسی نے کہا حضور وہ جو چوکھٹ پہ پڑا ہوا بندہ ہے گڑ گڑا رہا ہے، آپ سے معافی چاہتا ہے، آپ معاف فرما دیں۔ غوث پاک نے فرمایا جا میں نے اس کو معاف کیا۔ سر ادھر یہ سٹوری ختم نہیں ہوئی ہے، اتنا کہنا تھا کہ میں نے اس کو معاف کیا، وہ شخص ہوا میں اڑنے لگا اور اڑ کے جانے لگا۔ دیکھنے والے کو حیرت ہوئی کہ یہ ہوا میں اڑنے لگا، تو پوچھنے والے نے پوچھا غوث اعظم سے سرکار یہ تو ہوا میں اڑا ہے، فرمایا تو کیا سمجھا، وہ کون تھا تجھے معلوم ہے؟ کہا وہ اپنے وقت کا ابدال ہے، ابدال۔ اللہ معافی دے، توبہ توبہ توبہ۔ کہا پھر وہ چوکھٹ پہ کیوں پڑا ہوا تھا؟ فرمایا چوکھٹ پہ اس لیے پڑا ہوا تھا کہ وہ ہوا میں اڑتے ہوئے جا رہا تھا، اور ہوا میں اڑتے اڑتے جب میری خانقاہ آئی تو میری خانقاہ کے اوپر سے اڑنے لگا کہ میں بھی ولی یہ بھی ولی، تو میں ان کی خانقاہ کا ادب کیوں کروں، کیونکہ ولی میں بھی ہوں ولی یہ بھی ہے، تو میں نے اس کو پٹک کے یہاں گرا دیا کہ میری خانقاہ کا اس نے ادب نہیں کیا۔ پھر اس نے گریہ وزاری کی، پھر اس کی توبہ قبول ہوئی اور پھر اس کا مقام اس کو عطا کر دیا گیا۔ اب یہ دیکھیں کہ کہا جا رہا ہے کہ شیخ عبد القادر جیلانی کے آستانے کی جب تعظیم ایک ابدال نے نہ کی تو شیخ عبد القادر جیلانی نے اسے زمین پر پٹخ دیا اور اسے جب تک معاف نہ کیا اس کی توبہ قبول نہ ہوئی۔ سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ جھوٹوں کا چیمپئن اتنا بڑا جھوٹ بول رہا ہے کہ 100 آدمی بھی مل کر نہیں اٹھا سکتے۔ کہہ رہا ہے کہ ابدال ہوا میں اڑ رہا تھا، ان کے غوث کتب ابدال تو ہوا میں اڑتے ہیں، لیکن کسی صحابی کے پاس یہ اختیار نہیں تھا کہ وہ ہوا میں اڑیں، اور اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے پاس بھی ہوا میں اڑنے کا اختیار نہیں تھا۔ مکے سے مدینے ہجرت کی تو پیدل کی، اللہ کے نبی ہوا میں نہیں اڑ سکے، لیکن ان کے بابوں کے پاس یہ اختیار ہے کہ وہ ہواؤں میں اڑتے ہیں۔ تو پکی بات ہے کہ تمہارا دین اسلام کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے کہ جن زبانوں سے تم اتنی بڑی بڑی کہانیاں اور گستاخیاں کرتے ہو اور اللہ کے نبی کی شان کو کم کرتے ہو اور اپنے بابوں کی شان کو بلند کر دیتے ہو، تمہاری اس زبان کو تمہارے جسم کے ساتھ لپیٹ کر تمہیں جہنم میں داخل کر دیا جائے گا۔